अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, हाथी एक मशहूर मारूफ जानवर है। इसको इंग्लिश में एलिफेंट और अरबी में फील कहते हैं। ये उन हैवानात में से है जिसका जिक्र न सिर्फ कुरान पाक में बल्कि इसके नाम से एक पूरी सूरे फील के नाम से मौजूद है। हाथी देखने में बिल्कुल अजीब लगता है, खास तौर पर उसकी आंखें, कान, सूंड और उसके बाहरी दांत। उसकी जुबान के बारे में लोगों का ख्याल है कि उसकी जुबान उल्टी होती है। हाथी के जो बाहरी दांत हैं वो बहुत बड़े होते हैं और इसी दांत पर एक कहावत भी बनी है, हाथी के दांत दिखाने को कुछ और, खाने को कुछ और। क्योंकि ये जो बाहरी दांत हैं इससे हाथी खाता नहीं है बल्कि ये सिर्फ निकले हुए हैं। हाथी जिन दांतों से खाता है वो दांत अंदर की ओर होते हैं। हाथी का सूंड एक ऐसी लचकदार हड्डियों से बना है जिसको वो अपनी मनसा के मुताबिक इस्तेमाल कर सकती है और ये सूंड ही उसकी नाक भी है और उसके हाथ भी है। इसकी सूंड बहुत मजबूत होती है जिसके जरिए ये अपने तमाम काम काज और खाना पीना करता है और इसके जरिए ये आवाज भी निकालता है जो इसके जिस्म के मुताबिक काफी हल्की होती है। हाथी को अल्लाह ताला ने बड़ी समझ और ताकत से नवाजा है। हाथी 5 साल की उम्र में बालिग हो जाती है और हथनी 2 साल की उम्र में हामिला हो जाती है। जब हथनी हामिला होती है तो हाथी इसके करीब नहीं जाता। हाथी और बिल्ली में पैदाइशी दुश्मनी होती है। जब कभी हाथी बिल्ली को देख लेती है तो हाथी भाग जाती है। किताबुल वसीद में लिखा है, चूँकि जुनाब वाला, लड़ने वाला और कत्ल करने वाले जानवरों में हाथी आता है इसलिए इसका गोश्त खाना हराम है। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाही ताला अलैहि के नज़दीक हाथी का गोश्त खाना मकरूह है, लेकिन इमाम शौरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने इसके गोश्त खाने की इजाज़त दी है। हाथी को फरोख्त करना जायज़ है क्योंकि इससे सवारी के अलावा बहुत से काम लिए जाते हैं। अल्लामा दमीरी रहमतुल्लाही ताला अलैहि कहते हैं, हमारे नज़दीक हाथी की हड्डियां से गूदा निकाल कर और साफ करने के बाद भी वो हड्डियां पाक नहीं होती, चाहे वो हड्डी किसी ज़बाशुदा हाथी की हो या मरे हुए हाथी की हो। हाथी के तिब्बी फ़वाइद भी बहुत सारे होते हैं। हाथी बहुत सारी बीमारियों में फ़ायदा देती है। अगर हाथी के तेल या चर्बी को 3 दिनों तक बर्स यानी सफ़ेद दाग का मरीज मले तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला उसकी बीमारी दूर हो जाएगी। अगर किसी मिर्गी वाले बच्चे के गले में बतौर ताबीज़ हाथी की छोटी सी हड्डी पहना दी जाए तो बच्चा मिर्गी के मर्ज से महफूज हो जाएगा। अगर कोई शख्स हाथी के दांत का एक छोटा सा हिस्सा घिस के शहद के साथ मिलाकर चाट ले तो उसका दिमाग तेज हो जाएगा, उसकी याददाश्त मजबूत हो जाएगी। और अगर कोई औरत इसे चाट ले जिसको औलाद नहीं हो रहे हैं तो उसको इंशाअल्लाह ताला औलाद हो जाएंगे। अगर किसी शख्स ने ख्वाब में देखा वो हाथी पर सवारी कर रहा है तो इसकी ताबीर ये है कि वो बहुत जल्द मरने वाला है। अगर किसी ने ख्वाब में देखा कि हाथी उसके पीछे पड़ा है, इसकी ताबीर ये है कि वो मुसीबतों और परेशानियों में घिरने वाला है। अगर किसी शख्स ने ख्वाब में हाथी को वश में कर लिया या कत्ल कर दिया तो ये इस बात की निशानी है कि किसी बड़े अज़मी शख्स पर वो गलबा पाएगा। प्यारे दोस्तों, अब हम आपको हाथी से रिलेटेड एक बहुत ही प्यारा इस्लामिक वाक़या भी सुनाते हैं। अबरहा नाम का शख्स यमन का गवर्नर था। वो ईसाई था और वो चाहता था कि पूरे इलाके में ईसाईयत का पहला दर्जा हो। उसने यमन की राजधानी सना में एक आलीशान चर्च बनवाया था जो बहुत ज़्यादा खूबसूरत था।
اس کا خیال تھا کہ عیسائیت کو پھیلانے میں سب سے بڑی رکاوٹ مکہ میں بنا کعبہ ہے، کیونکہ وہ دیکھتا تھا اربوں لوگ اس گھر میں اتنا لگاؤ رکھتے ہیں کہ اس کے مقابلے وہ کسی دوسری عبادت گاہ میں نہیں جاتے۔ اس لیے اس نے اعلان کروایا کہ کعبے کو چھوڑ کر اس کی بنائی ہوئی عمارت قلیس میں آ کر حج کیا جائے۔ اب عربوں نے جب یہ سنا تو انہیں بہت غصہ آیا۔ کچھ روایت میں آتا ہے کہ عرب کے قبیلے کے ایک آدمی نے اس کویس میں جا کر کے گندگی پھیلا دی، جبکہ کچھ روایت میں آتا ہے کہ عربوں نے قریب میں ہی کہیں آگ جلائی ہوئی تھی اور اس میں سے کوئی تنکا جا کر لگا اور پورے گرجے میں آگ بھڑک اٹھی۔ تو اس سے ابرہہ کا غصہ اور بھی زیادہ بڑھ گیا اور اس نے طے کر لیا کہ اب وہ ہر قیمت پر کعبہ کو گرا کر رہے گا۔ حالانکہ اس وقت مکہ میں چند ہزار کی ہی آبادی تھی، لیکن اس نے اپنی جیت یقینی بنانے کے لیے 60,000 کی فوج تیار کی، جس کے ہر ایک دست میں 12 ہاتھی تھے۔ عربہ مکہ میں داخل ہونے کی تیاری میں تھا۔ اس کا ہاتھی، جس کا نام محمود تھا، وہ کسی بھی طرح مکہ کی طرف جانے کو تیار نہ تھا۔ اس کا رخ مشرق کی طرف کیا جاتا تو وہ پھر سے مغرب کی طرف چل پڑتا۔ آخر کار ابرہہ مکہ پہنچ گیا۔ یہاں پر اللہ تعالیٰ کی جانب سے ایک کرشمہ ظاہر ہوا کہ جب ابرہہ نے مکہ پر حملہ کرنے کی پوری کوشش کی تو سمندر کی طرف سے کچھ پرندے، جنہیں ابابیل کہا جاتا ہے، سمندر کی طرف سے کچھ ابابیل کے جھنڈ آتے دکھائی دیے، جن میں سے ہر ایک کے ساتھ میں 3 کنکریاں تھیں جو چنے یا مسور کے برابر تھیں، ایک چونچ میں اور 2 پنجوں میں، اور دیکھتے ہی دیکھتے وہ فوراً ہی ابرہہ کے لشکر پر چھا گئے، اور یہ اصل میں ہاتھی، گھوڑے اور انسانوں کی فوج کے مقابلے خدا کی فوج تھی۔ پرندوں نے جب کنکریاں برسانا شروع کر دی تو ایک ایک کنکر نے وہ کام کیا جو ریوالور بھی نہیں کر سکتی۔ ہوتا یہ ہے کہ وہ کنکری جس پر پڑتی اس کے جسم میں چھید ہو جاتا اور زمین میں دھس جاتی۔ یہ عذاب دیکھ کر سبھی ہاتھی بھاگ کھڑے ہوئے، صرف ایک ہاتھی اس کنکر سے ہلاک ہوا، اور لشکر میں سے کچھ آدمی بھی اپنی جان بچا کر بھاگ نکلے، لیکن جو لوگ بھاگ گئے ان کا حال یہ ہوا کہ جسم پر زخم کے پھوڑے ہو گئے، جس سے ان کی جان چلی گئی۔ ابرہہ کا حال یہ ہوا کہ زخم کی وجہ سے جسم کا ایک ایک حصہ خراب ہوتا گیا، انگلیاں کٹ کٹ کر گرتی گئیں۔ اچھا خاصا بہادر نوجوان جب یمن واپس آیا تو کمزور جسم کی وجہ سے چوجا نظر آنے لگا۔ آخر کار اس کا سینہ پھٹ گیا اور اس کی موت ہو گئی۔ تو پیارے دوستو، دیکھا آپ نے، ایک انسان کی فوج کے آگے اللہ تبارک و تعالیٰ کی فوج میں کچھ پرندے آتے ہیں جو کنکر سے ہی بارش کرتے ہیں، جس سے تمام انسانی لشکر ختم ہو جاتا ہے۔ اللہ کی ذات بہت بڑی ہے اور وہ اپنے کعبہ کی حفاظت کرتا ہے۔ تو پیارے دوستو، اس پر آپ کو کیا کہنا ہے کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیں، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کر دیں، اس ویڈیو کو ایک لائک کر دیں۔ ملتے ہیں تب تک کے لیے، اللہ حافظ۔